कपड़े सिलाई लेट क्यों हुए? गांव के चौधरी ने गरीब दर्जी को मार मार कर मोर बना दिया। वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर आग की तरह फैल गई। मेरे कपड़े सिलाई आज के दिन ही क्यों नहीं किए तुमने? गरीब दर्जी हाथ जोड़ता रहा, चौधरी साहब माफ कर दें। चौधरी डंडों के साथ, पाइपों के साथ, ठुड्डे मुक्कों के साथ गरीब दर्जी को मारता रहा। वीडियो पंजाब पुलिस के पास पहुंची तो चौधरी जो कमी था उसका सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया गया। बाकी की तफसीलात हम बताएंगे आपको। आजकल कुछ ऐसा ही सोशल मीडिया के ऊपर होता है कि एक बेचारा दर्जी जो है वो कपड़े सिलाई करता है। 800, 900, 1000 और 1300 या 1500 रुपए की सिर्फ एक सूट की सिलाई होगी और गांव में तो 700-800 रुपए सिलाई होगी। एक FIR दर्ज होती है। नाज़रीन किराम, अफसोस की बात है कि वो दर्जी बेचारा जो है वो कपड़े सिलाई करता है और किसी नीयत से वो कपड़े सिलाई कर रहा होता है कि चंद पैसे मिलेंगे, घर की कफालत करूंगा, बच्चों की फीस जो है वो अदा करूंगा, लेकिन किसी जगह पे जाने के लिए यानी कि उसकी फैमिली में कोई मसला हो जाता है तो वो बेचारा वहां पर चला जाता है। इतने में गांव के चौधरी के कपड़े जो होते हैं वो सिलाई होने के लिए लेट हो जाते हैं। जनाब, चौधरी साहब की इज्जत नफ्स में कमी आ जाती है तो वो क्या करता है, दर्जी को उठाता है, अपने डेरे पे लाता है और डेरे पे लाने के बाद उसकी बहुत चित्रोल करता है। उस गरीब बंदे की बहुत चित्रोल करता है। कभी पाइपों के साथ मारा होता है, कभी ठुड्डे मारा होता है, कभी कुछ मारा होता है। स्क्रीन पे चेक करें आप। वो कहता है चौधरी साहब माफी दे दें, बस कर दें, माफी दे दें, लेकिन चौधरी कहता है नहीं भाई, अच्छा चलें, चौधरी साहब ने मार लिया, ये चौधरी साहब का बड़ापन था, चौधरी साहब ने मार लिया, चलें ठीक है, कोई बात नहीं, चौधरी मार लेते हैं। लेकिन चौधरी साहब ने मारने के बाद वो कमियों वाली शोहरत, वो कमियों वाली दौलत, वो अंदाज, उन्होंने कहा भाई मार तो लिया है, किसी को नहीं पता चला कि मैंने इसको मारा है, पूरे गांव को भी तो पता चलना चाहिए कि मैंने इसको मारा है। चौधरी साहब दोबारा से मारते हैं और एक बंदे को मोबाइल देते हैं और उसे कहते हैं कि भाई ले मोबाइल, वीडियो बना, वीडियो बनाने के बाद सोशल मीडिया के ऊपर चढ़ाओ ताकि पता चले कि चौधरी साहब के साथ बेइंसाफी करने वाले के ये हालात होंगे। यानी कि बादशाह सलामत को के सामने आना है तो झुक के रहना है। लेकिन चौधरी साहब कि आप ये करतूत देखें, चौधरी साहब को क्या पता था कि जब मेरे रब की ज़ात जो है वो रहीम करीम है, जब उसकी लाठी तेज होती है, जब वो किसी की रस्सी खींचता है तो उससे किसी की बचत नहीं होती। वीडियो डाल जाती है सोशल मीडिया के ऊपर, गर्दिश करती है और फिर पाकिस्तानी अवाम के हत्थे चढ़ती है। जिन लोगों ने पैकेज अपना 250-300 का लगाया वो शेयर करते हैं और शेयर करने के बाद वही वीडियो पंजाब पुलिस के पास पहुंचती है। भोलेवाल पंजाब पुलिस के एक अफसर है जो कि कहता है कि मैं 11:30 के बजे के करीब अपनी फेसबुक को स्क्रॉल कर रहा था, देख रहा था, तो अचानक एक वीडियो मेरे सामने आई जिसमें एक गरीब के ऊपर तशद्दुद होता है और एक गांव का चौधरी है। अब चौधरी के हालात आप देखें, चौधरी के हालात आप देखें। चौधरी अब ये अंदर है, चौधरी को अब ये ठुड्डे भी पड़ेंगे, मार भी पड़ेगी। अब चौधरपुना किधर गया, चंद पैसे किधर गए? इस गंजे को देखें पीछे जो खड़ा है, ये भी चौधरी के साथ, ये सारे के सारे पकड़े गए। उसके बाद अगर आप ये तस्वीर देखें तो 2 बंदे बाजू पकड़ते हैं, 2 टांगे पकड़ते हैं और चौधरी साहब के हाथ में एक ऐसा पाइप है जो कि ना टूटता है और ना जान छोड़ता है। और फिर उस बंदे के ऊपर शदीद किस्म का तशद्दुद करते हैं। और अब चौधरी साहब जो कि कमी से उठ के चौधरी बने थे, वो चौधरी साहब जो हैं उनके किधर गए पीछे वाले? मैं पंजाब पुलिस से गुजारिश करूंगा, जब आप किसी ये लोग जब किसी की तस्लील करते हैं तो वीडियो वायरल करते हैं और वीडियो पूरी दुनिया देखती है ना, तो जब आप इनको पकड़ते हैं तो इनके चेहरे ना ब्लर किया करें। इनके चेहरे, इनके सकाफ चेहरे, इनके पीछे छुपा बदमाश वो सामने आना चाहिए ताकि पूरी दुनिया देख सके। इनके चेहरे ना ब्लर किया करें। उस गरीब के ऊपर तशद्दुद किया है, वही गरीब इनके ऊपर तशद्दुद करे। ये चौधरी जो बना फिरता है, आजकल के जितने चौधरी बने फिरते हैं, यहाँ तो वो शहर बदल के, गांव से शहर बदल के आ जाते हैं, चंद पैसे आ जाते हैं तो शोहरत दौलत सब आ जाती है, तो फिर यहाँ पे आ जाते हैं, फिर आके यहाँ पे ज़ात बदलते हैं। तो मेरे बड़े कहते थे जिस बंदे ने अपनी ज़ात बदली उसने अपना बाप बदला। तो चौधरी साहब
اگر ذات بدلنی ہے تو کمی سے اٹھ کے جب چودھری بننا ہے تو یاد رکھیے گا سب سے پہلے اپنا باپ بدلتے ہیں آپ لوگ، اور غریب کے اوپر تشدد کرتے ہیں۔ کبھی اپنے جوڑ کے بندے کے ساتھ آئیں، آپ کو پتہ چلے۔ یہ ہے پاکستان کا قانون، اور پاکستان کے قانون اگر اس کی چترول چودھری کی نہیں کرتا تو سوشل میڈیا نے چترول کر دی۔ یاد رکھیے گا میرے جو رب ہے اس کی لاٹھی بڑی تیز ہے، اس کی رسی، میری رسی، آپ کی، سب کی رسی اس کی کے پاس ہے۔ جب وہ کھینچتا ہے تو وہ ڈیل نہیں دیتا، پھر اس نے ابھی ڈیل دے کے رکھی ہوئی ہے۔ چودھری کو شرم نہیں آئی اس غریب کے اوپر تشدد کرتے ہوئے؟ میں کہتا ہوں چودھری میں اس بندے کو مانتا ہوں، بلکہ میں تو مانتا ہی نہیں، لیکن میں اس بندے کو مانوں گا جو غریب کی عزت کرے، اپنے سے زیادہ عزت کرے۔ وہ 800 روپیہ دہاڑی تھی تو کم سے کم اس کو 5000 دیتا۔ بھائی گاؤں میں ایسا نہیں ہوتا، میں بھی گاؤں میں رہا ہوں، لیکن آج کل چودھر پونا جو ہے ہم جیسے لوگوں نے ختم کر دیا، اور اچھی بات ہے، اس کو ختم کرنا پڑے گا۔ کب تک یہ چودھر پونا چلتا رہے گا؟ ناظرین کرام، افسوس کی بات یہ ہے کہ جب سوشل میڈیا کے اوپر یہ ویڈیو گردش کرتی ہے تو غریب کی عزت پامال ہوتی ہے۔ تو یہ پیکا ایکٹ بہت اچھا چیز ہے، بہت اچھی چیز نکلی ہے، اور جو آج کل کے چودھری بنے بیٹھتے ہیں نا، ان چودھریوں کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ کبھی غریب کا بچہ ان کے گھر کام کرتا ہے، اس کے ہاتھ جلا دیے جاتے ہیں۔ کبھی غریب کا بچہ ان کے بچوں کے ساتھ بات کر لے تو اس کی زبان جلا دی جاتی ہے۔ جب غریب کا بچہ اچھا جوتا پہن لے تو اس کے پاؤں کاٹ دیے جاتے ہیں۔ جب کسی غریب کا جانور امیر کی کھیتوں میں چلا جائے تو اس کی ٹانگیں کاٹ دی جاتی ہیں۔ جب غریب کی تھوڑا سا پانی امیر کی پائلی میں چلے جائے وہ بیچارہ کچھ نہیں کہتا، لیکن امیر کی کھیت سے پانی غریب کی چلا جائے تو غریب کی پوری فصل کو آگ لگا دی جاتی ہے۔ یہ ہے میرے پاکستان، یہ ہے میرے پاکستانی لوگ، یہ ہیں وہ چودھری پن۔ تو ایسے چودھری پن کو ہم لوگ، ہمارے جیسے ینگرز نہیں مانتے اور انشاءاللہ کبھی نہیں مانیں گے، لیکن پنجاب پولیس کو میری طرف سے سلوٹ ہے کہ آپ لوگوں نے یہ کام کیا، اور یہ کام آئی جی پنجاب صاحب یقین مانے دل خوش ہوا یہ دیکھ کے۔ اب اس چودھری کی جو چترول ہونے والی ہے وہ تو انشاءاللہ سوشل میڈیا کے اوپر ہو رہی ہے، لیکن یہ چودھر پنا ختم کریں۔ چند گاڑیاں کسی کے پاس آ جائیں تو وہ چودھر پن بن جاتا ہے، وہ اپنے آپ کو یہاں سمجھنا شروع ہوتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں کل نفس ذائقۃ الموت، ہر چیز نے موت کا مزہ چکھنا ہے، اس لیے خیال رکھیں۔ غریب بیچارہ تو معاف کر دے گا، لیکن سوچیں اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ بھی سب سے پہلے حق اپنے بندے کو دیتی ہے کہ تم معاف کرو گے تو میں کروں گا۔ تو یہ وہ دنیا داری میں وہ کر دے گا، وہ بیچارہ ڈر جائے گا، چند پیسوں کے لیے آپ کے ڈر جائے گا، لیکن خیال رکھیے گا آپ کی شامت جو ہے وہ بہت آنے والی ہے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریے گا، اپنے میزبان کو اجازت دیں، اللہ نے